शुरू करें तो आप खाली ये वाली उंगली ऊपर वाली है ना, आपने ऐसे करनी है ना, समझ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मुश्ताक अहमद इशाती JDIF मीडिया के प्लेटफार्म से आज आपके सामने रूबरू हूँ। सामीन व नाज़रीन, आज हम सरज़मीन लोरन डिस्ट्रिक्ट पुंछ जम्मू एंड कश्मीर में आए हुए हैं। ये वो हसीन वादियाँ हैं, ये हसीन वो बेहतरीन मंज़र का एक ऐसा इलाका है जो बहुत ही प्यारा और बहुत ही दिल को खींचने वाला और बहुत ही खूबसूरत इलाका है। इसका नाम है लोरन। ये इसका बिल्कुल करीब में ये कश्मीर से लग रहा है। यहाँ से एक रोड जा रही है जो इंशाअल्लाह कश्मीर में निकलेगी। इसी एतबार से आज यहाँ हम आए। आज हमारे साथ ये हमारी इस इलाके की और डिस्ट्रिक्ट पुंछ की एक अजीम हस्तियाँ हैं। उनके साथ साथ मिल्लत इस्लामिया के वारिस अंबिया में से उलमा की एक अजीम जमात होती है। उसी में से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हज़रत मौलाना मंजूर इशाती साहब मोहतमीम मदरसा ज़ीनतुल इस्लाम धड़ा, ये भी पुंछ में है। हज़रत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान साहब मुज़ाहिरी दामत बरकातुहुल आलिया, ये भी मदरसा उस्मान बिन अफ़्फ़ान के मोहतमीम हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनके वालिद गिरामी हमारे उस्ताद अल्लाह गरी की रहमत फरमाए मौलाना अब्दुर्रहमान साहब कासमी रहमतुल्लाह अलैह उनके बेटे हैं। और सबसे बड़ी बात इन दोनों हस्तियों की ये है, लोगों ने बाज़ारों को और दूर दराज इलाकों को चुना, लेकिन इन्होंने ये भी हज़रत मौलाना मंजूर साहब धड़ा अपने ही इलाके में बैठकर अल्लाह के दीन की खिदमत दीनी और असरी इदारे के साथ हज़रत खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह हज़रत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान साहब, बल्कि जहाँ हज़रत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान साहब हमारे गाँव आबाई गाँव हाड़ीगुड्डा में खिदमत दे रहे हैं, अगर वहाँ पर हिंदुस्तान के लोग आए होंगे और आएंगे, मज़ीद हमारे पूरे मुल्क से लोग यहाँ कश्मीर में आते हैं, तो अगर हाड़ीगुड्डा के जाकर हालात, रोड और वहाँ के मंज़र को देखेंगे तो आपको हकीकत में पता चलेगा कि ये उलमा किस तरह से इन इलाकों में 100-150 बच्चों का एक इदारा चलाना और फिर उसकी खिदमत को अंजाम देना, ये कोई मामूली बात नहीं है। सबसे पहले मैं हज़रत मौलाना मंजूर साहब इशाती दामत बरकातुहुल आलिया से कहूँगा कि हज़रत आज के इस प्रोग्राम और आज के इस सफ़र पर आप कुछ अपना जो है मज़मून बताएं, आप कैसे आप तशरीफ़ लाए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह वादी लोरन की मशहूर व मारूफ दीनी दर्स का जामिया तय्यबुल उलूम लोरन का सालाना इजलास बाउनवान तौहीद का पैगाम, कुरान का पैगाम जो है तौहीद और रिसालत की रोशनी में, तो इस उन्वान से अल्हम्दुलिल्लाह एक अज़ीमुश्शान इजलास कायम हुआ, जिसके मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना मुफ्ती सगीर अहमद कासमी दामत बरकातुहू थे। आपने इंतहाई मुदल्लल अंदाज में कुरान और हदीस की रोशनी में तौहीद का पैगाम जो है इजलास के सामने जो है पेश किया। और हज़रत ने अपने बयान में उम्मत मुस्लिमा को इस बात की जानिब जो है मबजूल किया तवज्जो को कि करने दरने वाली ज़ात अल्लाह की है, हाजत रवा मुश्किल कुशा सिर्फ़ अल्लाह है। तो इस इजलास के उन्वान से यही कोशिश और यही पैगाम दिया गया कि किस तरीके से सारी इंसानियत तौहीद और रिसालत की रोशनी के साथ जुड़ जाए, किस तरीके से उम्मत मुस्लिमा का ताल्लुक़ जो है तौहीद और रिसालत के साथ मजबूत हो। और दूसरा जो है इस इजलास से उम्मत को जो है इत्तेहाद और इत्तिफाक की दावत दी गई और ये पैगाम दिया गया कि आज के हालात में जो है जितनी हज़रात जो है नफ़रत के पैगाम दे रहे हैं, नफ़रत की बातें कर रहे हैं, इन चीज़ों की इस वक्त कतई ज़रूरत नहीं है। इस वक्त उम्मत को एक प्लेटफार्म पर जो है जमा करने की ज़रूरत है। यही आज का अल्हम्दुलिल्लाह हसीन पैगाम रहा। हज़रत में एक अर्ज़ और आपसे कर दूँ, इलाके में एक अजीब व गरीब फ़िज़ा उम्मत मुस्लिमा के अंदर बड़े
عجیب و غریب انداز سے پیش کی جاتی ہے، کہیں مسلکوں کو لے کر، کہیں برادریوں کو لے کر، کہیں قومیت کو لے کر. تو کیا آج کے جلسے میں یہ ساری بیماریاں حضرت مفتی صغیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور حضرت مولانا سعید حبیب صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے زبانی آج یہ مجھے لگتا ہے کہ قرآن و سنت کو جب پیش کیا گیا تو حضرت اس میں تو یہ لگا کہ امت تو ایک ہے، یہ امت ایک ہے لیکن اس کو الگ الگ بانٹنے والے. تو کیا آج یہ اپنی زبان سے آپ بتائیں گے امت کو کیا ایک ہو جانا چاہیے؟ جس عنوان پر پروگرام تھا اس اعتبار سے ساری امت مسلمہ کیا ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو سکتی ہے؟ وہ ہے کہ بتانے رنگ و خوں کو چھوڑ کر ملت میں گم ہو جا، بتانے رنگ و خوں کو چھوڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ ایرانی رہے باقی نہ تورانی نہ افغانی. کیا بات ہے. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا فضل لعربی علی اعجمی ولا لعجمی علی عربی الا بالتقوی، کہ کسی عرب کے رہنے والے کو جو ہے کسی اجمی پر یعنی عرب کے علاوہ ممالک میں رہنے والوں کے اوپر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، اور کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے الا بالتقوی، مگر اللہ کے یہاں یہ چیز پرکھی جاتی ہے کہ اس شخص کے اندر تقوی، خدا کا خوف اور شریعت کی اتباع اور حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کتنی ہے. تو ہمارے یہاں فضیلت صرف تقوی کے اوپر جو ہے دین اسلام نے دی ہے. اس لیے یہ فرقے، یہ جماعتیں، یہ مسلک، یہ ساری کی ساری چیزوں سے اوپر اٹھ کر اس وقت امت مسلمہ کو قرآن کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت ہے. بے دینی کی لہر جس تیزی کے ساتھ جو ہے بڑھ رہی ہے، ہماری نئی نسلیں شراب نوشی اور دوسرے جو ہے جن فواہش کے اور جرائم کے اندر جو ہے مبتلا ہو رہی ہے، اس وقت میں تمام مسالک کے علماء سے گزارش کروں گا کہ اپنی جو ہے چند اختلافات کو چھوڑ کر امت کو قرآن و حدیث کے ساتھ جوڑا جائے، ورنہ نئی نسلیں دین سے دور ہو جائیں گی. اس لیے کس طریقے سے ہماری نئی نسلوں کے اندر دین باقی رہے، قرآن باقی رہے، حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ محبت باقی رہے. تو مغربی تہذیب جس تیزی کے ساتھ جو ہے ہماری نئی نسلوں کے اوپر جو ہے اثر انداز ہو رہی ہے، ہمیں اس کے اوپر جو ہے محنت کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسری رہا تعلق کہ اس وقت اگر دیکھا جائے ضروریات دین کے عنوان سے تو کتنے ہمارے جو ہے آج بھی مسلمان مرد و خواتین ہیں جنہیں کلمہ کے الفاظ تک یاد نہیں. تو اس کے اوپر جو ہے محنت کی ضرورت ہے کہ اس وقت ہماری مسجدیں بحران، امت کا جوڑ جو ہے مسجدوں سے توڑ کر جو ہے اس وقت جو ہے باقی جو ہے غیر ضروری امور کے ساتھ جوڑ دیا گیا. اس لیے امت کو مساجد کے ساتھ جوڑا جائے، امت کو قرآن کے ساتھ جوڑا جائے، امت کو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ محبت اور اتباع سکھائی جائے. یہی اس وقت کی ضرورت ہے، تمام اختلافات سے بالا تر ہوگا. بہت بہت شکریہ.